अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नबी का उम्मती। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो का आगाज़ करने से पहले दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्ली। आज जो वजीफ़ा मैं आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हुई हूँ वो है किसी भी दर्द के लिए, यानी आपके जिस्म में अगर कोई दर्द है किसी भी जगह पर, तो ये वजीफ़ा उसके लिए है कि आप अगर ये वजीफ़ा करें तो इंशाअल्लाह आपका वो दर्द ख़त्म हो जाएगा। ये एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। ये एक कुरानी आयत है जिसकी बरकतों से और मेरे रब के हुक्म से आपके जिस्म का दर्द बिल्कुल ख़त्म हो जाए। बस हमने यकीन कामिल के साथ और अल्लाह ताला की रहमत से पुरुम्मीद होकर ये अमल करना है। ये एक कुरानी वजीफ़ा है जिसे करने के लिए हमें सिर्फ कुछ सेकंड लगेंगे और हम ये वजीफ़ा कर लेंगे। तो चलते हैं अपने वजीफ़े की तरफ। आपके जिस्म के किसी भी हिस्से में अगर कोई दर्द है तो आपने बनी इसराइल की आयत नंबर 105 ये आपने पढ़नी है। सबसे पहले आप इस आयत मुबारका को सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिल हक़्क़ि अंज़लनाहु वबिल हक़्क़ि नज़ल वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। ये अगर आपको ज़ुबानी नहीं आती तो आप इसे देखकर भी पढ़ सकते हैं, या फिर किसी भी ऐसे आलम से जिसका इसको तलफ़ुज़ ठीक हो आप उससे पढ़वा कर भी अपने ऊपर दम करवा सकते हैं। ये बहुत ही आसान आयत है और ये आप सुन तो चुके हैं इस आयत मुबारका को। ये आपने बनी इसराइल की ये आयत नंबर 105 है। इसे आपने पढ़ना इस तरह से है कि आपने अव्वल व आखिर दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। उसके बाद आपने इस आयत मुबारका को 3 मरतबा पढ़ना है और पढ़ने के बाद आपने जिस्म के जिस हिस्से में आपको दर्द है, तकलीफ़ है, आपने उसके ऊपर फूंक मारनी है। इंशाअल्लाह दर्द बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और आपको आपकी तकलीफ़ से आराम मिल जाएगा। इसका एक और भी तरीका है। अगर आप कोई तेल अगर आपके पास है, सरसों का है, जैतून का है, या जो भी तेल है जो आप अपने जिस्म पे मलते हैं, आप उस पर भी इस आयत मुबारका को इसी तरह से 3 मरतबा पढ़ के अव्वल व आखिर दरूद इब्राहिमी के साथ पढ़कर उस पर दम करें और उस जिस्म के जिस हिस्से में दर्द है आप उस पर मलें, चाहे वो घुटने हैं, जो भी आपको जहाँ भी तकलीफ़ है आप उस पर तेल मलें। इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से आपको आराम आ जाएगा। वजीफ़ा एक दफ़ा दोबारा सुन लें। ये आपने करना इस तरह से है कि जब आपके जिस्म के किसी हिस्से में कोई दर्द है, आपको है या आपके किसी घर वालों में से किसी को है, तो आपने इस आयत मुबारका को बनी इसराइल की 105 आयत नंबर है, इसको आपने अव्वल व आखिर दरूद इब्राहिमी के साथ, चाहे आप 1 दफ़ा पढ़ें दरूद या 3 दफ़ा पढ़ें, ये आपकी मर्ज़ी है। ये पढ़ने के बाद आपने तेल पर दम करके, अगर आप तेल लगाना चाहते हैं तो आप इस तरह से भी अमल कर सकते हैं। अगर नहीं तो आप उसी वक्त जिस जगह पर आपको दर्द है वहाँ पर दम करें, फूंक मारें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह की रहमत नाजिल होगी और अल्लाह पाक आपको शिफायाब करेगा। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा करने से आपके जो भी प्रॉब्लम होगी, आपके जो दर्द है वो इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगा, आपको आराम आएगा। और जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि मैं अब कोशिश करती हूँ कि मैं अपनी हर वीडियो में आपके लिए एक सबक आमोज़ कहानी लेकर आऊँ। ऐसी ही एक सबक आमोज़ कहानी आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। उम्मीद है कि आपको उससे एक बहुत अच्छा सबक हासिल होगा। तो कहानी ये है कि एक नौजवान था जो अपनी ज़िंदगी के मामलात से काफ़ी परेशान था। एक दिन एक दरवेश से मुलाकात हुई तो उसने उस दरवेश से अपना सारा हाल बयान किया और उससे कहा कि मैं अपनी ज़िंदगी से बहुत परेशान हूँ, अपनी ज़िंदगी की परेशानियों से और इन सारे मामलात से मैं बहुत परेशान हूँ और अब मैं थक गया हूँ, मुझसे अब ये सारी चीज़ें बर्दाश्त नहीं होती। उसने कहा कि लगता है कि अब मेरी मौत ही मुझे इन सब परेशानियों से निजात दिला सकती है।
یہ سننے کے بعد درویش نے کہا کہ جاؤ اور نمک لے کر آؤ۔ وہ نوجوان حیران ہوا کہ میرے معاملے کا نمک کے ساتھ کیا تعلق، لیکن خیر وہ گیا اور وہ نمک لے کر آیا۔ جب وہ لے کر آیا تو درویش نے کہا کہ ایک مٹھی بھر کر نمک ایک گلاس پانی میں ڈالو۔ اس نوجوان نے ویسے ہی کیا، پانی میں نمک ڈال دیا اور اس درویش نے کہا کہ اسے پی لو۔ اس نے جب پانی پیا تو درویش نے پوچھا کہ یہ کیسا ہے، اس کا ذائقہ کیسا ہے؟ تو اس نوجوان نے تھوکتے ہوئے کہا کہ یہ بہت ہی برا ذائقہ ہے، یہ تو ایک دم کھارا ہے۔ درویش مسکراتے ہوئے بولا کہ اب ایک نمک کی مٹھی لو اور میرے ساتھ جھیل تک چلو۔ وہ نوجوان اس درویش کے ساتھ اس جھیل کے کنارے چلا گیا، جو ایک جھیل بہت ہی صاف پانی کی تھی، اور اس کے سامنے درویش نے پہنچ کر کہا کہ چلو اب یہ مٹھی بھر نمک اس جھیل میں ڈال دو اور پھر اس جھیل کا پانی پیو۔ نوجوان نے ایسا ہی کیا، اس نے وہ نمک جھیل میں ڈالا اور اس پانی کو پیا۔ جیسے اس نے وہ پانی پیا، درویش نے پوچھا کہ اب اس کا ذائقہ کیسا ہے؟ نوجوان نے جواب دیا کہ یہ تو بہت اچھا ہے، میٹھا ہے یہ۔ اور اس کے بعد درویش نوجوان کے پاس بیٹھا اور اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے بولا کہ دکھ بالکل اس نمک کی طرح ہے، جتنا نمک گلاس میں ڈالا تھا اتنا ہی نمک جھیل میں بھی ڈالا، لیکن گلاس میں جو پانی تھا وہ کڑوا ہو گیا اور اس نمک سے جھیل کے پانی کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ اسی طرح انسان بھی اپنے اپنے ظرف کی طرح ان تکلیفوں کو محسوس کرتے ہیں۔ جب تمہیں کوئی دکھ ملے تو اپنے آپ کو بڑا کر لو، گلاس نہ بنو بلکہ جھیل بن جاؤ۔ اللہ تعالیٰ کسی بھی انسان پر اس کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، اور کوئی بھی تکلیف آئے ہمیں اس ہمت سے برداشت کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ہمت سے زیادہ ہم پر بوجھ نہیں ڈالے گا۔ ہمیں ہر حال میں اللہ پاک کا دامن پکڑے رکھنا چاہیے اور زندگی میں جتنی بھی مشکلات آئیں اس کا ہمت سے مقابلہ کرنا چاہیے۔ زندگی کے کسی بھی موڑ پر ہمارے اوپر کوئی بھی پریشانیاں، کوئی تکلیفیں، کوئی دکھ آئے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کا بڑے دل سے، ہمت سے اس کا مقابلہ کریں، خود کو سمندر بنا لیں اور دکھ اور پریشانیوں کو اپنے اندر ہی حل کرنا سیکھیں۔ زندگی بہت آسان ہو جائے گی۔ امید ہے کہ جو اس کہانی کے ذریعے میں آپ لوگوں کو سمجھانا چاہتی تھی وہ آپ لوگ اس چیز کو سمجھ چکے ہوں گے۔ اس میں وہی چیز انہوں نے بھی کہی ہے اس درویش نے کہ اپنی پریشانیوں کو، اپنی تکلیفوں کو اپنے اندر حل کرنا سیکھیں۔ اب ہمیں کوئی بھی پریشانی ہوتی ہے، ہم لوگ اگر آپ لوگوں کو بتائیں گے تو وہ صرف آپ کا مذاق اڑائیں گے، ہنسیں گے، لیکن وہ کریں گے کچھ بھی نہیں، مزید آپ کی پریشانیوں میں اضافہ ہی کریں گے۔ یہ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا ہے کہ اپنے دکھ، اپنی تکلیفیں لوگوں تک نہ بتاؤ۔ اگر آپ کو کسی سے مدد مانگنی ہے تو اس رب العزت سے مانگو، اگر کسی کے آگے رونا ہے تو اس کل کائنات کے آگے رو، جو آپ کی ہر تکلیف کو دور فرما سکتا ہے۔ لوگ کچھ نہیں کر سکتے، جو کرنا ہے اس ذات نے کرنا ہے، جو مانگنا ہے اس ذات سے مانگو۔ آپ نے رونا ہے اس ذات کے آگے رو جو سنے گا اور بے شک آپ کی تکلیف دور فرمائے گا۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کی پریشانیاں، تکلیفیں دور فرمائے۔ جتنے بھی بیمار ہیں اللہ پاک انہیں صحت و تندرستی والی لمبی عمر عطا کرے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے وظیفے کے ساتھ اور ایک نئے سبق آموز کہانی کے ساتھ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔